अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। तो एक बार फिर आप लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल चॉक एंड डस्टर एकेडमी के इस मॉक टेस्ट सीरीज़ में। उम्मीद है कि आप लोगों को मेरा ये मॉक टेस्ट सीरीज़ पसंद आ रहा होगा। अगर आप लोगों को पसंद आ रहा है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए आज का पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर। सवाल नंबर 1 है, मसनवी शहर सूरत किसकी तख्लीक है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, वली दक्नी। शहर सूरत वली दक्नी की किताब है। सवाल नंबर 2 है, इनमें से मिर्ज़ा अली लुत्फ़ का तज़किरा कौन सा है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन। सवाल नंबर 3 है, सुंदर लाल किस मशहूर अफसाना का किरदार है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, लाजवंती। सवाल नंबर 4 है, माहिरीन लिसानियात ने हिंद आरियाई ज़ुबानों को कितने अदवार में तकसीम किया है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, 3 अदवार में तकसीम किया है। सवाल नंबर 5 है, तस्वीर दर्द किस शायर की तख्लीक है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, अकबाल का है। सवाल नंबर 6 है, सही जोड़ की निशानदेही कीजिए। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, कुर्रतुल ऐन हैदर, आग का दरिया, कारे जहां दराज है, चांदनी बेगम। सवाल नंबर 8 है, ले सांस भी आहिस्ता की नाजुक है बहुत काम, ये मिसरा किसका है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, मीर का है। सवाल नंबर 9 है, हयात जावेद किसके हालात ज़िंदगी पर मबनी है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, सर सैयद अहमद खां के। सवाल नंबर 10 है, मीर और सौदा कहाँ मदफून हुए? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, लखनऊ में मदफून हुए। सवाल नंबर 11 है, कौन सा मजमुआ कलाम अकबाल का नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर। सवाल नंबर 12 है, दिल्ली का दबिस्तान शायरी किसकी तसनीफ़ है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, नूरुल हसन हाशमी की है। सवाल नंबर 13 है, इनमें कौन सा अफसानवी मजमुआ प्रेमचंद का नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, नज़ारे। सवाल नंबर 14 है, दिल्ली में सादुल्लाह गुलशन ने किस दक्नी शायर से मुलाकात की? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, वली दक्नी से। सवाल नंबर 15 है, इनमें मगरबी हिंद की बोली कौन सी है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, हरियाणवी। सवाल नंबर 16 है, दास्तान के बारे में कौन सा बयान दुरुस्त है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, दास्तान में फ़ौकुल फितरत अनासिर से भी मदद ली जाती है। सवाल नंबर 17 है, अलीगढ़ तहरीक किस सदी की तहरीक है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, 19वीं सदी की तहरीक है। सवाल नंबर 18 है, ज़िंदगी के मोड़ पर किसका मशहूर अफसाना है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, कृष्णचंद। सवाल नंबर 19 है, हिंदुस्तान में तरक्की पसंद तहरीक के पहले इजलास का खुतबा किसने दिया? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, प्रेमचंद ने दिया। सवाल नंबर 20 है, लाजवंती किसका मशहूर अफसाना है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, राजन सिंह बेदी का है। सवाल नंबर 21 है, गज़ल को नीम वहशी सिन्फ़े सुखन किसने कहा है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, कलीमुद्दीन अहमद ने कहा है। सवाल नंबर 22 है, सरू, सनूबर और शमसाद की तस्बीह किससे दी जाती है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, कद से। सवाल नंबर 23 है, कि वह एक जवां था पेरस नाम राम नाम, खुश अंदाम खुशकामतो खुश खुर्राम, इस शेर में कौन सी सनत है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, तंसीकुन सफ़ात। सवाल नंबर 24 है, शेर शोर अंगेज़ किस शायर के कलाम की शरह है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, मीर की। सवाल नंबर 25 है, गौतम नीलंबर किस नावल का किरदार है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, आग का दरिया। सवाल नंबर 26 है, दक्नी शोरा में 12 प्यारियों का आशिक कौन था? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी,
محمد قلی قطب شاہ۔ سوال نمبر 27 ہے، سندھ میں اردو کی ابتدا کا نظریہ کس نے پیش کیا تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، سید سلیمان ندوی۔ سوال نمبر 28 ہے، زمانی اعتبار سے کون سی ترتیب صحیح ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، داستان، ناول، مختصر افسانہ، اس کے بعد ہے رپورتاژ۔ سوال نمبر 29 ہے، ان میں حیات اللہ انصاری کا ناول کون سا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، لہو کے پھول۔ سوال نمبر 30 ہے، ایران میں اجنبی کس شاعر کا مجموعہ کلام ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، نون میم راشد کا۔ سوال نمبر 31 ہے، شعر مکمل کیجیے۔ افسردگی سوختہ سامہ ہے میر، دامن کو ٹکلا کے بجھی ہے۔ تو یہاں پہ کی آگ، تو یہاں پہ فل جو کرنا ہے اس میں ہوگا آپشن نمبر سی، دلوں کی آگ۔ سوال نمبر 32 ہے، فیروز اور محمود کس دور کے شاعر ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، قطب شاہی دور کے ہیں۔ سوال نمبر 33 ہے، اردو میں منظوم ڈراموں کی شروعات کس نے کی؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، آغا حشر نے کی۔ سوال نمبر 34 ہے، اردو غزل کو بے وقت کی راگنی کس نے کہا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، مولانا حالی نے کہا ہے۔ سوال نمبر 35 ہے، ان میں سے کون سا جزء قصیدہ کا نہیں ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی۔ سوال نمبر 35 ہے، ان میں سے کون سا جزء قصیدہ کا نہیں ہے؟ تو تشبیہ، گریز، مدح اور دعا جو ہے وہ قصیدہ کا ہوتا ہے، لیکن سراپا جو ہوتا ہے وہ قصیدہ کا نہیں ہے۔ سوال نمبر 36 ہے، حسرت موہانی کا اصل نام کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، سید فضل الحسن۔ سوال نمبر 37 ہے، مثنوی سیف الملوک و بدیع الجمال کا مصنف کون ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، غواصی۔ سوال نمبر 38 ہے، ان میں سے حالی کی تصنیف کون سی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، مجالس النساء۔ سوال نمبر 39 ہے، کتاب ترقی پسند ادب کا مصنف کون ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، عزیز احمد۔ سوال نمبر 40 ہے، قصیدے کے لیے کیا ضروری ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، بلند تخیل اور شوکت الفاظ۔ سوال نمبر 41 ہے، جوگن کا کردار کس مثنوی میں ملتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، سحر البیان میں۔ سوال نمبر 42 ہے، مرزا غالب کا سن وفات کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، 1869 میں۔ سوال نمبر 43 ہے، اندو کس افسانہ کا کردار ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، اپنے دکھ مجھے دے دو کا۔ سوال نمبر 44 ہے، ان میں سے کون سا افسانہ کرشن چند کا نہیں ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، آخری کوشش، یہ کرشن چند کا نہیں ہے۔ سوال نمبر 45 ہے، ان میں سے احتشام حسین کی مرتب کتاب کون سی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، تنقیدی نظریات۔ سوال نمبر 46 ہے، حیراں ہوں دل کو روم کہ پیٹوں جگر کو میں، مقدور ہو تو ساتھ رکھوں۔ 46 میں ہوگا آپشن نمبر ڈی، چارہ گر۔ یہاں پہ مقدور ہو تو ساتھ رکھوں چارہ گر کو میں، تو اس لیے اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، چارہ گر۔ سوال نمبر 47 ہے، ان میں سب سے قدیم کتاب کون سی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، مثنوی قدم راؤ پدم راؤ۔ سوال نمبر 48 ہے، ان میں سے کون سا کردار مثنوی سحر البیان کا نہیں ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر
सी महताब रुख। सवाल नंबर 49 है, शेर मुकम्मल कीजिए। दीदनी है शिकस्तगी दिल की, क्या इमारत गमों ने ढाई है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, गमों ने ढाई है। सवाल नंबर 50 है, तज़किरा नकातुश्शोरा किस ज़ुबान में लिखा गया। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर। तो दोस्तों आज का सवाल हमारा यहीं तक था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। ओके, अल्लाह हाफिज़।